लकड़हारे के बेटे और शहजादी की कहानी। एक रोज का जिक्र है। शहजादी गुल सनोबर महल के बाग में झूला झूल रही थी। उसकी देखभाल करने वाली कनीजें भी उसके साथ साथ थीं। मलका और बादशाह भी वहीं थे और एक तख्त पर बैठे एक दूसरे से बातें कर रहे थे। शहजादी को बाग में झूला झूलना बहुत अच्छा लगता था। वो अपनी कनीजों के साथ रोज शाम को यहाँ आती थी। आज उसके साथ मलका और बादशाह भी आ गए थे। शहजादी हस्बे मामूल झूला झूल रही थी कि अचानक उसकी नजर एक नहायत खूबसूरत परिंदे पर पड़ी। उसका रंग सुनहरी था और सर पर एक छोटा सा ताज भी था। वो दरख्त पर बैठा उसे ही देख रहा था। उसकी खूबसूरती देखकर शहजादी गुलसनोबर दंग रह गई और झूले से उतरकर उस दरख्त के नजदीक आ गई जिस पर वो खूबसूरत परिंदा बैठा हुआ था। उसने परिंदे से कहा, तुम कितने खूबसूरत परिंदे हो, आओ मेरे पास आओ, मैं तुम्हें खट्टी मीठी रस भरी खिलाऊंगी। उसकी बात सुनकर परिंदे ने कहा, मेरा दिल तो चाह रहा है कि तुम जैसी अच्छी और खुश इखलाक लड़की के साथ कुछ देर बैठकर बातें करूं और खट्टी मीठी रस भरियां खाऊं, मगर मैं तो नगर नगर की सैर करने के लिए निकला हूं, इसलिए चलता हूं। ये कहकर उसने अपने पर फड़फड़ाए और उड़ गया। शहजादी सनोबर को बहुत हैरत हुई कि वो खूबसूरत परिंदा इंसानों की तरह बातें करता था। वो भाग कर बादशाह के पास आई और बोली, अब्बा हजूर, मुझे वो बोलने वाला परिंदा चाहिए। अभी उसी वक्त। पहले तो बादशाह की समझ में कुछ नहीं आया शहजादी सनोबर क्या कह रही है, मगर जब कनीजों ने बताया कि दरख्त पर एक सुनहरी परिंदा आकर बैठा था और इंसानी जुबान में कुछ कह रहा था, तो बादशाह ने कहा, बेटी, मैंने कहानियों में तो सुना है कि परस्तान में कुछ ऐसे परिंदे भी होते हैं जो इंसानों की तरह बातें करते हैं। वो परिंदा परस्तान से ही आया होगा। हो सकता है वो कल फिर आए। अगले रोज शहजादी इंतजार ही करती रही, मगर वो परिंदा दोबारा वहां नहीं आया। उसकी फिक्र में शहजादी ने पूरे दिन कुछ ना खाया और ना कुछ पिया। जब रात हुई तो वो बिल्कुल ही नाउम्मीद हो गई और मलका के गले लगकर रोने लगी। मलका ने उसे मुख्तलिफ तरीकों से बहलाने की कोशिश की, मगर इस अजीब और गरीब परिंदे के ख्याल से ही मगर उस अजीब गरीब परिंदे के ख्याल को शहजादी सनोबर के दिल से न निकाल सकी। अपनी चहेती बेटी के उदासी देखकर बादशाह भी हैरान हो गया था। उसने बहुत सारे खिलौने मंगवा कर शहजादी गुल सनोबर को दिए, मगर उसने इन खिलौनों की तरफ आंख उठाकर भी नहीं देखा। जब 2-3 रोज इसी तरह गुजर गए तो मलका और बादशाह की तशवीश में इजाफा हो गया। शहजादी गुल सनोबर इन चंद रोजों में नहायत कमजोर हो गई थी। उन्हें यह डर था कि वो कहीं बीमार न पड़ जाए। बादशाह के जहन में एक ख्याल आया। उसने सोचा कि वो शहजादी के साथ परस्तान जाकर उस परिंदे को तलाश करेगा और अपने साथ लाए ताकि उसे पाकर वो खुश हो जाए। ये बात उसने जब मलका को बताई तो वो बोली, अगर आप इस सफर पर रवाना हुए तो हुकूमत कौन चलाएगा? इस परिंदे को तलाश करते करते न जाने कितने दिन लग जाएं। इस दौरान राया की खबरगिरी कौन करेगा? आप ऐसा करें कि ऐलान कर दें कि जो भी परस्तान से इस अजीब और गरीब परिंदे को लेकर आएगा उसे बहुत सी अशरफियां इनाम में दी जाएंगी। बादशाह को मलका की यह तजवीज पसंद आई और उसने ये ऐलान करवा दिया। इनाम का सुनकर बहुत से लोग किस्मत आजमाने के लिए निकल खड़े हुए। परस्तान बहुत दूर था और इसका रास्ता भी बहुत खतरनाक था। रास्ते में बहुत से पहाड़ थे, दरिया थे, जंगल थे और जंगलों में खूंखार दरिंदे थे। बहुत से लोग ऊंचे ऊंचे पहाड़ों पर ना चढ़ सके, बाज दरिया को अबूर ना कर सके। कुछ लोग जंगल में दरिंदों को देखकर हिम्मत हार बैठे। गर्ज
ये कि कोई भी प्रस्थान से इस परिंदे को ना लेकर आ सका। एक रोज दो नौजवान बादशाह से मिलने महल आए और बादशाह से प्रस्थान जाने की इजाजत तलब की ताकि वहां से इस परिंदे को ढूंढ कर ला सके। बादशाह ने उन्हें इजाजत दे दी और ताकीद की कि वो इस परिंदे को लेकर जल्द अज जल्द जल्द आने की कोशिश करें, क्योंकि शहजादी गुलसनोबर की हालत दिन ब दिन बिगड़ती जा रही थी। दोनों नौजवान अपने अपने घोड़ों पर सवार होकर इस पुरखतर सफर पर रवाना हो गए। इनमें से एक का नाम शहरयार था और वो एक लकड़हारे का बेटा था। दूसरे नौजवान का नाम सलीम था और उसका बाप रेशमी कपड़ों का ताजर था। सलीम चूंकि एक दौलतमंद ताजिर का बेटा था, इसलिए इसमें बहुत गरूर था। उसने शहरयार से कहा, तुम जाकर अपने बाप के साथ जंगल से लकड़ियां काटो और उन्हें गधे पर लाद कर शहर में बेचो। तुम इन चक्करों में कहाँ पड़ रहे हो? शहरयार ने इसकी बात का बुरा नहीं मनाया, मुस्कुराकर बोला, लकड़ियां तो मेरे अब्बा काट लेंगे, तुम उसकी फिक्र छोड़ो। हमारे बादशाह सलामत और उनकी मलका बहुत अच्छी हैं। वो दोनों अपनी रआया का बहुत ख्याल रखते हैं। इन लोगों के अच्छे सलूक की वजह से हमारे मुल्क में शेर और बकरी एक घाट पर पानी पीते हैं। अपने बादशाह सलामत की वजह से हम लोग बहुत खुशहाल हैं। अब उन पर वक़्त पड़ा है तो हमारा भी फर्ज है कि हम उनकी मदद करें। मुझे इनाम का लालच नहीं, मैं तो बस ये चाहता हूँ कि वह परिंदा जल्द से जल्द लाकर बादशाह सलामत के हवाले कर दूं ताकि उनकी बेटी खुश हो जाए और हमारे बादशाह और मलका की फिक्र दूर हो जाए। वो बातें करते करते काफी दूर निकल आए थे। उस वक्त वो एक मैदान में थे जिसमें कहीं कहीं बड़े दरख्त भी नजर आ रहे थे। एक दरख्त के नीचे उन्होंने एक बूढ़ी औरत और उसके शोहर को देखा। शहरयार और सलीम को आता देखकर बूढ़ा शख्स खड़ा हो गया और उन्हें रुकने का इशारा किया। ओ बूढ़े शख्स, तेरा दिमाग खराब है जो हमारा रास्ता रोक रहा है, सलीम ने नहायत गुस्से से कहा और घोड़े पर बैठे बैठे झुककर एक हाथ से धक्का देकर बूढ़े को एक तरफ हटा दिया और घोड़ा भगाता हुआ आगे निकल गया। बेचारा बूढ़ा जमीन पर गिरा। उसे गिरता देखकर उसकी बीवी चीख चीख कर दुहाइयां देने लगी और उसे जमीन से उठाने की कोशिश करने लगी। यह देखकर शहरयार जल्दी से घोड़े से नीचे उतरा, बूढ़े को जमीन से उठाया और बोला, मोहतरम बुजुर्ग, आपको चोट तो नहीं आई? बूढ़ा कराहता हुआ खड़ा हो गया और बोला, बुरा हो उस बदबख्त का, मुझे पहले से पता होता कि वो ऐसा है तो मैं कभी उसे अपनी मदद के लिए नहीं रोकता। उसे छोड़िए, मुझे बताइए मैं आपकी क्या मदद कर सकता हूँ? शहरयार ने नहायत नरमी से कहा, बेटा, हम सुबह से घर जाने के लिए निकले हुए हैं। मैं अपनी बीवी के साथ अपनी बहन के घर से आ रहा हूँ। हमारा गांव यहाँ से चंद कोस के फासले पर है। हम बूढ़े हैं, चल चल कर बुरी तरह थक गए हैं, भूख से बुरा हाल है। घर पहुंचे तो खाना खाएंगे, भूख और आराम करें। तुम्हारे पास घोड़ा मौजूद है, तुम्हारी मेहरबानी होगी अगर हमें गांव तक पहुंचा दो। बूढ़े की बात सुनकर शहरयार ने अपना खाना निकालकर इन दोनों को दिया। यह खाना उसकी माँ ने उसके साथ कर दिया था ताकि सफर के दौरान उसे भूख लगे तो वो उसे खा ले। जब वो दोनों खाना खा चुके तो शहरयार ने दोनों को घोड़े पर सवार कराया और खुद घोड़े की बाग पकड़कर तेज तेज कदमों से उनके गांव की सिमत रवाना हो गया। दोनों मियाँ बीवी उसे दुआएं दे रहे थे। शाम होते ही वो एक गांव में पहुंच गए। उसी गांव में इन बूढ़े मियाँ बीवी का घर था। घर पहुंचकर बूढ़े और उसकी बीवी ने बड़े इसरार से शहरयार को इस बात पर आमादा कर लिया कि वो अगले रोज तक उनके घर ही ठहरे, क्योंकि रात सर पर थी और रात को सफर यूं भी मुनासिब नहीं था। शहरयार ने उनकी बात मान ली। रात खाने के बाद बूढ़े ने कहा, अब नौजवान, तुम बताओ कहाँ से आ रहे हो और कहाँ जा रहे हो? जवाब में शहरयार ने उसे पूरी कहानी सुना दी और बताया कि वो बोलने वाले परिंदे की तलाश में प्रस्थान जा रहा है ताकि उसे ले जाकर शहजादी गुलसनोबर के
حوالے کر سکے۔ اس کی بات سن کر بوڑھا سوچ میں پڑ گیا۔ کچھ دیر بعد اس نے کہا، پرستان میں کچھ ایسے نایاب پرندے بھی ہوتے ہیں جو انسانوں کی طرح باتیں کرتے ہیں، مگر انہیں وہاں جا کر تلاش کرنا پڑے گا۔ پرستان جانے کے دو راستے ہیں، ایک راستے پر خطرناک اور بہت سے جانور ہوتے ہیں، راستہ بھی بہت طویل ہے۔ دوسرا راستہ قریب کا راستہ ہے، اگر گھوڑا تیز رفتار ہو تو 1 گھنٹہ میں وہاں پہنچا جا سکتا ہے۔ اس راستے پر کوئی خطرہ بھی نہیں ہے۔ اگلے روز شہریار صبح سویرے بیدار ہو گیا۔ بوڑھے نے اسے پرستان کا راستہ دکھایا۔ اس نے اپنے گھر کے پچھلے حصے میں لگے درختوں سے بہت سارے امرود توڑ کر اسے دیے اور بولا، پرستان پرندے امرود بہت شوق سے کھاتے ہیں، یہ پھل پرستان میں نہیں ہوتا، اس لیے ان کو تلاش میں وہ انسانوں کی دنیا میں آ جاتے ہیں۔ تم یہ امرود اپنے پاس رکھو، مجھے یقین ہے کہ ان کی خوشبو وہاں کے پرندوں کو تمہاری طرف متوجہ کر دے گی۔ ہو سکتا ہے ان میں کوئی ایسا پرندہ بھی ہو جو انسانوں کی طرح باتیں کرتا ہو۔ شہریار نے امرود لے کر اس کا شکریہ ادا کیا اور گھوڑے پر سوار ہو کر جس راستے پر اس کا گھوڑا دوڑ رہا تھا وہ بہت صاف ستھرا اور ہموار تھا۔ ایک لمبی پگڈنڈی تھی جس کے دونوں اطراف میں ہری ہری گھاس تھی، کہیں کہیں پھولوں کے پودے بھی نظر آ جاتے تھے۔ وہ بہت جلد پرستان پہنچ گیا۔ وہ پرستان میں داخل ہوا تو چاروں طرف بہت چہل پہل نظر آئی۔ حسین و جمیل پریاں خوبصورت اور رنگ برنگی لباس پہنے ادھر سے ادھر اڑتی پھرتی تھیں۔ پریزاد بازاروں میں گھوم پھر رہے تھے اور مختلف اشیاء کی خریداری میں مصروف تھے۔ شہریار نے ایک میدان کی چاروں طرف بہت سارے پریزادوں کا جھمٹ دیکھا۔ وہ قریب گیا تو پتہ چلا کہ وہاں 2 دیووں کی کشتی ہو رہی ہے اور یہ سب ان دیووں کی کشتی دیکھنے کے لیے جمع تھے۔ اس کا بھی دل چاہا کہ دیووں کی کشتی دیکھے، مگر اس نے وقت ضائع کرنا مناسب نہ سمجھا اور بولتے پرندے کی تلاش میں چل پڑا۔ اس کی نظریں بڑے نہایت خوبصورت پرندے فضا میں اڑتے پھر رہے تھے۔ وہ سب اپنی سریلی آوازوں میں چہچہا رہے تھے، مگر ان میں سے کوئی بھی ایسا نہیں تھا جو انسانی زبان میں باتیں کرتا ہو۔ شہریار کو مایوسی تو ہوئی، مگر اس نے ہمت نہ ہاری۔ اس نے گھاس پر بیٹھ کر کچھ امرود کی کاشیں اپنے سامنے ایک کپڑا بچھا کر رکھ دیں۔ امرودوں کی خوشبو سے جتنے بھی پرندے تھے وہ وہاں آ گئے اور اپنی ننھی ننھی چونچوں سے انہیں کھانے لگے۔ اور بھائی پرندوں کیا حال ہے؟ اس نے کہا، مگر کسی نے بھی اس کی بات کا جواب نہیں دیا۔ شہریار سمجھ گیا کہ ان پرندوں میں کوئی ایسا نہیں ہے جو انسانوں کی طرح بولتا ہو۔ امرود کی کاشیں ختم ہو گئیں تو وہ سب خوشی سے چہچہاتے ہوئے اڑ گئے۔ اچانک ایک سنہرے پروں والا پرندہ فضا سے اڑتا ہوا آیا اور شہریار کے سامنے بیٹھ کر بولا، افسوس مجھے آنے میں دیر ہو گئی ہے، سارے امرود تو ختم ہو گئے ہیں۔ شہریار اس سنہری پرندے کو انسانی زبان میں بولتا دیکھ کر خوشی سے باغ باغ ہو گیا۔ اس نے ایک بڑے سے پیلا پیلا نرم گدیلا امرود نکال کر اس پرندے کے سامنے رکھا اور بڑے پیار سے بولا، پیارے پرندے، فکر نہ کرو، میرے پاس اور بھی امرود ہیں۔ یہ سن کر وہ پرندہ بہت خوش ہو گیا، اور انسانوں کی دنیا میں چلنا پسند کرو گے؟ آخر شہریار نے اپنے مطلب کی بات کہہ دی۔ کیوں نہیں؟ پرندے نے جلدی سے کہا، مجھے وہاں رہنا بہت اچھا لگتا ہے، وہاں امرودوں کی بہت سے باغ ہیں، مجھے امرود کھانا بہت پسند ہے۔ اگر میں تمہارے ساتھ چلوں تو تم مجھے پنجرے میں قید تو نہیں کرو گے؟ میں تمہاری تلاش میں بہت دور کا سفر طے کر کے آ رہا ہوں۔ ہمارے بادشاہ کی بیٹی نے تمہیں یاد کر کر کے ہلکان ہو گئی ہے، اس نے کھانا پینا بھی چھوڑ دیا ہے۔ میں تمہیں لے جا کر اسی شہزادی کے حوالے کر دوں گا، وہ محل میں تم بہت آرام سے رہو گے۔ میں اسے بتا دوں گا کہ وہ تمہیں پنجرے میں قید نہ کرے۔ محل میں تم بہت آرام سے رہو گے۔ میں اسے بتا دوں گا کہ وہ تمہیں پنجرے میں بند نہ کرے۔ شہریار نے اس کو
کہا۔ شہزادی سے ملاقات ہو گئی تھی، وہ ایک بہت اچھی اور خوش اخلاق لڑکی ہے، میں بخوشی اس کے پاس رہنے کو تیار ہوں، پرندے نے کہا اور اڑ کر شہریار کے ہاتھ پر بیٹھ گیا۔ شہریار کا مقصد پورا ہو گیا تھا، لہٰذا وہ واپسی کے سفر پر روانہ ہو گیا تھا۔ ابھی وہ اپنے ملک کی حدود میں داخل ہوا ہی تھا کہ اس نے سلیم کو دور سے آتے ہوئے دیکھا۔ اس کی حالت انتہائی خراب تھی، اس کا جسم دھول مٹی سے اٹا ہوا تھا اور کپڑے پر بھی بہت سی مٹی لگی ہوئی تھی۔ سلیم اس پرخطر راستے پر نکل گیا ہوگا جس کے بارے میں بوڑھے نے اسے بتایا تھا۔ سلیم نے بھی اسے دیکھ لیا تھا، وہ اس کے قریب آیا، دونوں ایک دوسرے سے ملے۔ شہریار کے پوچھنے پر سلیم نے بتایا، مجھے سے بہت بڑی غلطی ہوئی۔ سر پر بدلا رہا تھا، انہیں باتیں کرتا دیکھ کر اگر میں ان بوڑھے میاں بیوی کے ساتھ برا سلوک نہیں کرتا تو مجھے بھی بولتا پرندہ مل جاتا، شہزادی کے پاس ایسے دو پرندے ہو جاتے۔ میں نے اپنے بد اخلاقی کی وجہ سے انعام حاصل کرنے کا موقع ضائع کر دیا ہے، مجھے اپنے برے سلوک اور غرور کی سزا مل گئی ہے۔ یہ کہہ کر وہ اپنے راستے ہو لیا۔ شہریار محل پہنچا تو سنہری پرندے کو دیکھ کر شہزادی گل صنوبر خوش ہو گئی، پرندہ بھی بہت جلد اس سے مانوس ہو گیا تھا۔ بادشاہ اور ملکہ کو خوش دیکھ کر شہریار کی ہمت اور بہادری کی بہت تعریف کی۔ رات ہو گئی تھی، اس لیے بادشاہ نے شہریار کو گھر نہیں جانے دیا۔ اگلے روز حسب وعدہ بادشاہ نے شہریار کو بہت ساری اشرفیاں انعام میں دیں۔ شہریار نے اس کا بہت شکریہ ادا کیا اور اشرفیوں کا تھیلا اپنے گھوڑے پر رکھ کر محل سے رخصت ہونے لگا۔ شہزادی گل صنوبر اپنے سنہری پرندے کے ساتھ اسے خدا حافظ کہنے آئی۔ شہریار محل سے نکلا تو اس کا رخ اپنے گھر کی جانب نہیں تھا، وہ بڑی تیزی سے اپنا گھوڑا دوڑاتا ہوا اس بوڑھے کے گاؤں کی جانب جا رہا تھا جس کی مدد کی وجہ سے وہ بولنے والا پرندہ حاصل کرنے میں کامیاب ہوا تھا۔ بیماری کی وجہ سے بوڑھا اپنے کام پر بھی نہیں جا سکا، ایسے میں شہریار کی دی ہوئی رقم ان کے بہت کام آئی تھی۔ شہریار کو دیکھ کر دونوں میاں بیوی خوش ہو گئے۔ شہریار نے اپنی کامیابی کی خبر انہیں سنائی، پھر اس نے بادشاہ کے دیے ہوئے انعام میں سے آدھی اشرفیاں بوڑھے کے حوالے کی اور بولا، آدھے انعام کی آپ حقدار ہیں، اگر آپ میری مدد نہ کرتے تو مجھے وہ پرندہ کبھی بھی نہ ملتا۔ اتنی بہت سی اشرفیاں پا کر وہ دونوں خوش ہو گئے اور شہریار کا شکریہ ادا کیا۔ اس نے پوری کہانی اپنے ماں باپ کو سنائی اور بادشاہ سے ملا ہوا آدھا انعام کے حوالے۔ اس کے ماں باپ تو خوشی سے پھولا نہیں سما رہے تھے، وہ اس بات پر بھی بہت خوش تھے کہ ان کا بیٹا بہادر ہے۔ ان اشرفیوں سے شہریار نے اپنا کاروبار کر دیا۔ اس کے باپ نے بھی جنگل سے لکڑیاں کاٹ کر فروخت کرنا چھوڑ دی اور کاروبار میں اپنے بیٹے کا ہاتھ بٹانے لگا۔ تھوڑے ہی دنوں میں ان کا کاروبار خوب چمک اٹھا، یوں ایک لکڑہارے